साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबील्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, प्रोग्राम शुरू करने से पहले एक दुरूद पाक की फजीलत शामिल कर लेते हैं। अल्लाह पाक के आखिरी नबी हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उसके लिए एक किरात अजर लिखता है और एक किरात उहद पहाड़ जितना है। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्रोग्राम है साहिब मज़ार। प्यारे बच्चों, एक बार फिर हाजिर हुए हैं हम अल्लाह पाक के नेक बंदों के मज़ारात की ज़ियारत करवाने के लिए और साहिब मज़ार की ज़िंदगी के बारे में कुछ मालूमात आपसे शेयर करने के लिए। इसके अलावा और भी दीनी मालूमात हम आप तक पहुँचाएंगे हमारे इसी प्रोग्राम के जरिए, तो कहीं जाइएगा नहीं और रहिएगा हमारे साथ इस प्रोग्राम के आखिर तक। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, अब हम बढ़ते हैं अपने दोस्तों की जानिब, जिनके साथ मिलकर प्लानिंग होगी कि आज हम किस मज़ार शरीफ पर जाएंगे। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हुए इस भैया? अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल। उज़ैर भाई आप बताएं, आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल परफेक्ट हूँ। अच्छा ये बताइए, आज हमने किस बुजुर्ग के मज़ार की ज़ियारत के लिए चलना है? जी, आज हमने जिन बुजुर्ग के मज़ार पर चलने की नीयत की है वो बुजुर्ग बहुत अच्छे राइडर भी हैं और बेहतरीन आलिम दीन और मुफ्ती इस्लाम हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या बात है। अच्छा हमारे नाज़रीन को इन बुजुर्ग का नाम तो बताइए। जी, इन बुजुर्ग का नाम हजरत मुफ्ती मोहम्मद अमीन कादरी अत्तारी रहमतुल्लाह अलैह है। माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या बात है। अच्छा इस मज़ार की लोकेशन भी बता दें। जी, ये मज़ार मुबारक कराची के कदीमी कब्रिस्तान मेवाशाह कब्रिस्तान में है। माशाल्लाह क्या बात है। चलें फिर ले चलें हमें। अरे नहीं नहीं, मैं कैसे लेके जाऊंगा, मुझे तो खुद रास्ता मालूम नहीं है। एक काम करता हूँ, मैं अपनी टीम को बोल देता हूँ, हमें ड्राइवर और गाड़ी अरेंज कर देंगे, फिर हम चल लेंगे। ठीक है। अच्छा ये तो बताइए, वहाँ जाके हम करेंगे क्या क्या? जी, हम वहाँ जाकर साहिब मज़ार की शान बयान करेंगे, हाज़िरी के आदाब बयान करेंगे, लोगों से और बच्चों से सवालात करेंगे माशाल्लाह, और अच्छे काम भी करने हैं इंशाअल्लाह। चले गाड़ी आ गई, चलते हैं। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, हम मज़ार शरीफ पर आ चुके हैं। अच्छा उवैस भाई, हमारे नाज़रीन का इन बुजुर्ग का नाम तो बताइए। जी, इन बुजुर्ग का नाम मुफ्ती मोहम्मद अमीन कादरी अत्तारी रहमतुल्लाह अलैह है। जी तो प्यारे बच्चों, मज़ार शरीफ के अदाबों में से एक अदाब ये भी है कि चप्पलों को साइड पे उतारें। चलें। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। जी माशाल्लाह, हाफिज मोहम्मद नवीद कादरी, मोहम्मद जुनेद नक्शबंदी। माशाल्लाह। प्यारे बच्चों, अब हम मज़ार शरीफ पर चलते हैं। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। जी प्यारे बच्चों, हम मज़ार शरीफ पर आ चुके हैं और हमारे सीधे हाथ पर मौजूद हैं हज़रत अल्लामा मुफ्ती क़ारी महबूब रज़ा ख़ान क़ादरी रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह, और हमने इनके मज़ार पर पहले भी हाज़िरी दी थी और अब हम हाज़िरी देने आए हैं मुफ्ती मोहम्मद अमीन क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार शरीफ पर। प्यारे बच्चों, हमने जब भी मज़ार शरीफ पर हाज़िर हों तो हम साहिब मज़ार के कदमों की तरफ से मज़ार शरीफ में हाज़िर हों और अपना चेहरा साहिब मज़ार के चेहरे की तरफ पढ़ लें और बिल्कुल नॉर्मल आवाज़ में इस तरह सलाम पेश करें, अस्सलामु अलैका या सय्यदी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, हमने इसका भी ख्याल रखना है कि मज़ार शरीफ से तकरीबन 4 हाथ यानी 2 गज़ के फासले से खड़े हों, लेकिन ये मज़ार शरीफ छोटा है इसलिए हम कम जगह पर खड़े हुए हैं। चले प्यारे बच्चों, फातिहा खानी करते हैं। साहिब मज़ार की बारगाह में आज
हाजिरी देने को है बच्चे हम तैयार। आमीन। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, जब मज़ार शरीफ से वापस जाने हो तो इस तरह वापस जाएं कि साहिब मज़ार को पीर ना हो, और इसी तरह सलाम पेश करके वापस जाएं जिस तरह आते वक्त सलाम पेश किया था। अस्सलामु अलैकुम या सय्यदी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाजिरी देने को है बच्चे हम तैयार। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाजिरी देने को है बच्चे हम तैयार। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या नाम है आपका? अदनान। मेरा नाम वाहिद। मेरा नाम सरदार अली। मेरा नाम सैयद मोहम्मद उज़ैर सनतारी है। मैं किड्स मदनी चैनल की तरफ से आया हूं। क्या आपसे कुछ सवाल करने की इजाज़त है? पूछ सकते हैं, बिल्कुल पूछें। जी आप सवाल कर सकते हैं। इजाज़त है, बोलिए आप। जी इजाज़त है। वो कौन सी जगह है जहाँ इंसान बूढ़ा नहीं होगा? सर वो जन्नत। वो जन्नत है। जन्नत। आपने जवाब दिया जन्नत, और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। मेरा आपसे पहला सवाल ये है, वो कौन सी जगह है जहाँ इंसान बूढ़ा नहीं होगा? वो कौन सी? जन्नत में। जन्नत। जन्नत। आपने जवाब दिया जन्नत, और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। वो कौन सी जगह है जहाँ इंसान बूढ़ा नहीं होगा? जन्नत। जन्नत। जन्नत में। आपने जवाब दिया जन्नत में इंसान बूढ़ा नहीं होता, और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाहिरी उम्र मुबारक कितनी थी? जी 63 ईयर। 63 साल थी। आपने जवाब दिया 63 साल, और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाहिरी उम्र मुबारक कितनी थी? 63 थी उनकी उम्र। 63। 63। आपने जवाब दिया 63, और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाहिरी उम्र मुबारक कितनी थी? 63 साल। 63। 63 साल। आपने जवाब दिया 63, और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि अमीर अहले सुन्नत की वालिदा मरहुमा की कब्र मुबारक कौन से कब्रिस्तान में? मेवाशा। मेवाशा में है। मेवाशा में। आपने जवाब दिया मेवा शाह में है, और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि बानी दावत इस्लामी अमीर अहले सुन्नत की वालिदा मरहुमा की कब्र कौन से कब्रिस्तान में? मेवाशा कब्रिस्तान में। मेवाशा। मेवाशा। आपने जवाब दिया मेवा शाह, और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि बानी दावत इस्लामी अमीर अहले सुन्नत की वालिदा की कब्र मुबारक कौन से कब्रिस्तान में? मेवाशा। मेवाशा। मेवाशा में। आपने जवाब दिया मेवा शाह में, और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि आप दावत इस्लामी के बारे में क्या तासुरात देंगे? दावत इस्लामी जो है ये माशाल्लाह इनका मैंने काफ़ी सारे काम देखे हैं। ये बहुत अच्छा काम कर रही है, काफ़ी जगहों पे जा रही है, काफ़ी लोगों को नॉलेज दे रही है, और उनको काफ़ी सारे हिदायत दे रही है, और काफ़ी सारे लोग इनसे फ़ायदा उठा रहे हैं। दीन का काम जो लोग कर रहे हैं वो अच्छे हैं। दावत तबलीग लोग कर रहे हैं वो भी अच्छे हैं। और जो आदमी दावत तबलीग कर रहे हैं इसको रुजू करना चाहिए, और हम लोगों को दिन को फॉलो करना चाहिए, इस्लाम को फॉलो करना चाहिए। ये जो आप काम कर रहे हैं बिल्कुल अच्छा कर रहे हैं। किसी को तालीम दे रहे हैं, किसी को कोई असर करेगा इसमें आपका भी सवाब और उसकी भी अच्छाई हो जाएगी। मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि दावत इस्लामी के बारे में क्या तासुरात देंगे? दावत इस्लामी जमात बहुत अच्छी जमात है, और जो भी काम करती है इस्लाम के लिए करती है। इन्होंने जो फ़लस्तीन में जाके काम किए, जिंदाबाद। दावत इस्लामी जो मदरसों में बच्चों को कुरान तालीम हासिल करवा रही है, हाफिज़ बना रही है, माशाल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत अच्छा काम हो रहा है। मेरा एक ही तासुर है कि दावत इस्लामी जिंदाबाद। माशाअल्लाह, क्या बात है। माशाअल्लाह, सामने सारे सवालात के जवाब बिल्कुल दुरुस्त दिए हैं। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाजिरी देने को है बच्चे हम तैयार। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, सेगमेंट है मज़ार पर हाजिरी। प्यारे बच्चों, जब भी अल्लाह पाक के नेक बंदों के मज़ार शरीफ पर हाजिरी देने का मौका मिले तो बिल्कुल अदब के साथ मज़ार शरीफ पर हाजिरी दीजिए। और मज़ार शरीफ पर हाजिरी देने के क्या क्या मिनट्स हैं, चले मैं बताता हूँ। प्यारे बच्चों, जब भी अल्लाह पाक के वली के मज़ार शरीफ पर हाजिरी देने जाएं तो साहिब मज़ार के कदमों की तरफ से मज़ार शरीफ में हाजिर हों, और अपना चेहरा साहिब मज़ार के चेहरे की तरफ कर लें। और हाँ बच्चों, मज़ार शरीफ से तकरीबन 4 हाथ यानी 2 गज के फासले से खड़े हो जाएं,
اور پھر بالکل نارمل آواز میں اس طرح سلام پیش کریں، السلام علیکم یا سیدی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پھر پیارے بچوں ہم نے درود پاک پڑھنا ہے، سورۃ الفاتحہ، سورۃ الاخلاص اور آیت الکرسی پڑھنی ہے، اور پھر دوبارہ درود پاک پڑھنا ہے، اور پھر اللہ پاک سے اس طرح دعا کرنی ہے کہ اے میرے پیارے اللہ پاک، جو میں نے قرآن پاک کی تلاوت کی اس کا ثواب میری طرف سے صاحب مزار تک پہنچا دے۔ پھر پیارے بچوں آپ کے دل میں جو بھی اچھی اچھی دعائیں ہوں وہ آپ اللہ پاک سے مانگیں، اسپیشلی اپنے امی ابو کے لیے دعا کیجیے گا، کیونکہ کتابوں میں لکھا ہے کہ اللہ کے ولیوں کے مزار شریف کے پاس دعا قبول ہوتی ہے۔ چاہیں تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دیں دنیا کی، یہ شان ہے ان کے غلاموں کی، سرکار کا عالم کیا ہوگا۔ پھر پیارے بچوں جب مزار شریف سے واپس آنے ہوں تو اس طرح واپس آئیں کہ صاحب مزار کو پیر نہ ہو، اور اس طرح سلام پیش کر کے واپس آئیں جس طرح آتے وقت سلام پیش کیا تھا۔ پیارے بچوں آئے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب، جس کا نام ہے صاحب مزار کی شان۔ صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار۔ سیگمنٹ ہے صاحب مزار کی شان۔ پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، چلیے اب ہم بڑھتے ہیں صاحب مزار کی سیرت کی طرف اور حاصل کرتے ہیں ان کی زندگی کے بارے میں کچھ معلومات۔ صاحب مزار حضرت مفتی محمد امین قادری رحمۃ اللہ علیہ کی ولادت 7 نومبر 1972 کو کراچی کے علاقے کھادر میں ہوئی۔ مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا تعلق کتیانہ میمن جماعت سے تھا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ دنیاوی تعلیم حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم بھی حاصل کرتے رہے۔ دعوت اسلامی کا ماحول جوائن کیا اور درس نظامی کی ابتدائی تعلیم نور مسجد کھارا در سے مکمل فرمائی۔ اس کے بعد آپ رحمۃ اللہ علیہ دورہ حدیث کے لیے دارالعلوم امجدیہ میں تشریف لے گئے، جہاں آپ رحمۃ اللہ علیہ نے شیخ الحدیث مولانا افتخار قادری سے 1997 میں دورہ حدیث مکمل فرمایا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی دستار فضیلت کے موقع پر دارالعلوم امجدیہ میں حضرت علامہ شریف الحق امجدی رحمۃ اللہ علیہ اور بانی دعوت اسلامی مولانا محمد الیاس اتار قادری دامت برکاتہم العالیہ جیسی عظیم شخصیات موجود تھیں۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ 1985 میں ماہ رمضان شریف کا اعتکاف جامع مسجد گلزار حبیب سورج بازار میں فرمایا، اور انہی اعتکاف کے دنوں میں شیخ طریقت امیر اہل سنت حضرت علامہ مولانا محمد الیاس اتار قادری دامت برکاتہم العالیہ کے ہاتھ پر سلسلہ عالیہ قادریہ اتاریہ میں بیعت فرمائی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کو مکہ مدینہ اور یمن کے عظیم علماء اور بزرگوں سے مختلف اوراد و وظائف کی اجازت حاصل تھی۔ اس کے علاوہ تاج الشریعہ مفتی اختر رضا خان رحمۃ اللہ علیہ، مفتی شریف الحق امجدی رحمۃ اللہ علیہ، علامہ ارشد القادری رحمۃ اللہ علیہ، جبکہ پاکستان سے مفتی ظفر علی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ اور کئی مشائخ سے اوراد و وظائف کی اجازت حاصل تھی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے تعلیم حاصل کرنے کے دوران بھی پڑھانے کا سلسلہ جاری رکھا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے نور مسجد کھارا در سے پڑھانے کا آغاز فرمایا۔ اس کے علاوہ آپ رحمۃ اللہ علیہ دارالعلوم غوثیہ فاروق آباد سبزی منڈی کراچی میں کافی سال تک پڑھانے کے ساتھ ساتھ لوگوں کے پوچھے گئے سوالوں کے فتاوی کی صورت میں جوابات بھی ارشاد فرماتے رہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے تحریری کاموں میں عقیدہ ختم نبوت نامی کتاب بہت اہمیت رکھتی ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اس زمانے میں کتاب کو لکھنے اور چھاپنے کا کام شروع کیا جس زمانے میں کتاب کو پرنٹڈ کروانا اتنا آسان نہیں تھا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اس وقت میں ہمارے بزرگوں کی پرانی کتابوں کو مختلف لائبریریوں اور مختلف بک اسٹور سے حاصل کر کے ان کتابوں سے عقیدہ ختم نبوت کا کانٹینٹ نکال کر اسے ایک جگہ جمع کیا اور اسے عقیدہ ختم نبوت کے نام سے پرنٹ کروایا۔ آپ کے انتقال کے بعد آپ رحمۃ اللہ علیہ کے شاگردوں اور دوستوں نے مزید اس کام کو جاری رکھا اور اب تک اس کتاب کی کم و بیش 12 جلدیں چھپ چکی ہیں۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال 20 دسمبر 2005 کو ہوا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی نماز جنازہ ہند مبارک پور کے بزرگ حضرت شیخ الحدیث علامہ ضیاء المصطفیٰ اعظمی رحمۃ اللہ علیہ نے پڑھائی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کا مزار میوہ قبرستان میں خلیفہ مفتی اعظم ہند مفتی قاری محبوب رضا خان رحمۃ اللہ علیہ کے برابر میں ہے۔ پیارے بچوں اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں اللہ پاک صاحب مزار کے صدقے مدنی چینل اور اسپیشلی کڈس مدنی چینل کو ہر آنے والے دن میں ترقی عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ پیارے بچوں اب ہم بڑھتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے بچوں سے سوالات۔ صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا نام ہے آپ کا؟ حیدر۔ محمد عاشر اتاری۔ فیض الحسن اتاری۔ میرا نام سید محمد عزیر سر اتاری ہے۔ میں کڈس مدنی چینل کی طرف سے آیا ہوں۔ کیا آپ سے کچھ سوالات کرنے کی اجازت ہے؟ جی بالکل۔ جی بالکل۔ صاحب مزار نے درس نظامی عالم کورس کس مسجد سے شروع کیا؟ نور مسجد سے۔ نور مسجد سے۔ آپ نے جواب دیا نور مسجد سے اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ صاحب مزار رحمۃ اللہ علیہ نے درس نظامی کس مسجد سے شروع کیا؟ نور مسجد سے۔ نور مسجد سے۔
آپ نے جواب دیا نور مسجد سے اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. میرا آپ سے پہلا سوال یہ کہ صاحب مزار رحمۃ اللہ علیہ نے درس نظامی کس مسجد سے شروع کیا؟ نور مسجد سے. نور مسجد سے. نور مسجد سے. نور مسجد سے. آپ نے جواب دیا نور مسجد سے اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. صاحب مزار کراچی کے کون سے دارالعلوم میں ٹیچنگ کیا کرتے تھے؟ پہلے نور مسجد کھارا دار اور پھر دارالعلوم غوث فاروق آباد سبزی منڈی کراچی. پہلے نور مسجد کھارا در اور پھر دارالعلوم غوثیہ فاروق آباد سبزی منڈی کراچی. پہلے نور مسجد کھارا در اور پھر دارالعلوم غوثیہ فاروق آباد سبزی منڈی کراچی. ماشاء اللہ. میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ صاحب مزار رحمۃ اللہ علیہ کراچی کے کون سے دارالعلوم میں ٹیچنگ کیا کرتے تھے؟ پہلے نور مسجد کھارا در اور پھر دارالعلوم غوثیہ فاروق آباد سبزی منڈی کراچی. پہلے نور مسجد کھارا در پھر دارالعلوم غوثیہ فاروق آباد سبزی منڈی کراچی. نور مسجد کھارا در اور پھر دارالعلوم غوثیہ فاروق آباد سبزی منڈی کراچی. آپ نے جواب دیا پہلے نور مسجد کھارا در اور پھر دارالعلوم غوثیہ فاروق آباد سبزی منڈی کراچی اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ صاحب مزار نے کراچی کے کون سے دارالعلوم میں ٹیچنگ کیا کرتے تھے؟ پہلے نور مسجد کھارا در پھر دارالعلوم غوثیہ فاروق آباد سبزی منڈی کراچی. پہلے نور مسجد کھارا در اور پھر دارالعلوم غوثیہ فاروق آباد سبزی منڈی کراچی. ماشاء اللہ. صاحب مزار نے ختم نبوت پر کون سی کتاب لکھی؟ عقیدہ ختم نبوت. عقیدہ ختم نبوت. عقیدہ ختم نبوت. آپ نے جواب دیا عقیدہ ختم نبوت اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. صاحب مزار رحمۃ اللہ علیہ نے ختم نبوت پر کون سی کتاب لکھی تھی؟ عقیدہ ختم نبوت. عقیدہ ختم نبوت. عقیدہ ختم نبوت. آپ نے جواب دیا عقیدہ ختم نبوت اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ صاحب مزار نے ختم نبوت پر کون سی کتاب لکھی؟ عقیدہ ختم نبوت. عقیدہ ختم نبوت. عقیدہ ختم نبوت. عقیدہ ختم نبوت. آپ نے جواب دیا عقیدہ ختم نبوت اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. صاحب مزار کی نماز جنازہ کس نے پڑھائی؟ حضرت شیخ الحدیث علامہ ضیاء المصطفیٰ اعظمی رحمۃ اللہ علیہ نے. آپ نے جواب دیا حضرت شیخ الحدیث علامہ ضیاء المصطفیٰ اعظمی رحمۃ اللہ علیہ نے اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. میرا آپ سے اگلا سوال یہ کہ صاحب مزار رحمۃ اللہ علیہ کی نماز جنازہ کس نے پڑھائی؟ حضرت شیخ الحدیث علامہ ضیاء المصطفیٰ اعظمی رحمۃ اللہ علیہ نے. حضرت شیخ الحدیث علامہ ضیاء المصطفیٰ اعظمی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے. میں بتا دیتا ہوں حضرت شیخ الحدیث علامہ ضیاء المصطفیٰ اعظمی رحمۃ اللہ علیہ نے پڑھائی تھی. میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ صاحب مزار رحمۃ اللہ علیہ کی نماز جنازہ کس نے پڑھائی؟ حضرت شیخ الحدیث علامہ ضیاء المصطفیٰ اعظمی رحمۃ اللہ علیہ نے. حضرت شیخ الحدیث علامہ ضیاء المصطفیٰ اعظمی رحمۃ اللہ علیہ نے. حضرت شیخ الحدیث. چلیں آگے میں بتا دیتا ہوں حضرت شیخ الحدیث علامہ ضیاء المصطفیٰ اعظمی رحمۃ اللہ علیہ نے پڑھائی تھی. صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، سیگمنٹ ہے اچھے کام. پیارے بچوں، ایک ایریے سے دوسرے ایریے، ایک شہر سے دوسرے شہر اور ایک ملک سے دوسرے ملک کی طرف جانے کے لیے سفر کی ضرورت پڑتی ہے، اور بہت سے خوش نصیب ایسے ہیں جنہیں مکہ پاک اور مدینہ پاک کا بھی سفر نصیب ہوتا ہے، اور وہ خود ہم بھی جب مزارات پر جاتے ہیں تو سفر کرتے ہوئے ہی جاتے ہیں اور سفر کرتے ہوئے ہی واپسی اپنے گھروں کو لوٹتے ہیں. اس لیے ہمیں کوشش کر کے سفر کی بھی کچھ نہ کچھ سنتیں اور آداب سیکھ لینی چاہیے تاکہ ہم کبھی سفر پر جائیں تو ان پر عمل کر کے اپنے سفر کے ذریعے بھی ثواب کما سکیں. تو بچوں، سب سے پہلے ہم اللہ پاک کے آخری نبی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ایک مبارک پسند کے بارے میں سنتے ہیں. حدیث پاک میں ہے، حضرت کعب بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جمعرات کے دن سفر کرنا پسند فرماتے تھے، اس لیے ہو سکے تو ہمیں بھی تھرسڈے کے دن اپنا سفر اسٹارٹ کرنا چاہیے، یہ سنت ہے. اور اگر آسانی ہو تو رات کو سفر اسٹارٹ کرنا چاہیے، اس لیے کہ رات کو سفر جلدی کمپلیٹ ہو جاتا ہے. ہمارے پیارے اور آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رات کو سفر کیا کرو کیونکہ رات کو زمین لپیٹ دی جاتی ہے. اور بچوں، جب 3 یا اس سے زیادہ لوگ سفر کر رہے ہوں تو انہیں چاہیے کہ کسی ایک کو اپنے گروپ کا لیڈر بنا لیں. اللہ پاک کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
ने इरशाद फरमाया, जब 3 आदमी सफर पर रवाना हो तो वो अपने में से एक को अमीर यानी लीडर बना लें। और हाँ, जब घर से निकले तो याद से घर से निकलने की दुआ पढ़ लेनी चाहिए। जो घर से बाहर जाने की दुआ पढ़ लेता है तो वो घर लौटने तक घर बलाओ आफत से महफूज हो जाता है। और वो दुआ ये है, बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाहि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। प्यारे बच्चों, जब सवारी पे बैठ जाए और सवारी चलना शुरू हो जाए तो सफर की दुआ भी याद से पढ़ लेनी चाहिए। सफर की दुआ ये है, सुब्हानल्लज़ी सख्खर लना हाज़ा व मा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। बच्चों, सफर के दौरान अल्लाह पाक का जिक्र करते रहना चाहिए, इसलिए कि हम दौरान सफर अल्लाह पाक के जिक्र में मसरूफ रहेंगे तो फरिश्ता पूरे रास्ते हमारी हिफाजत करेगा। और अगर अल्लाह ना करे गाने बाजे सुनते या फजूल बातें और मजाक मस्ती करते रहे तो शैतान भी हमारे साथ सफर में शामिल हो जाएगा। जैसा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स सफर के दौरान अल्लाह पाक की तरफ तवज्जो रखे और इसके जिक्र में मसरूफ रहे, अल्लाह पाक इसके लिए एक मुहाफिज फरिश्ता मुकर्रर कर देता है। और जो बेहया शेर व शायरी और फजूल बातों में मसरूफ रहे तो अल्लाह पाक इसके पीछे एक शैतान लगा देता है। इसलिए हमें चाहिए कि अपने आप को गुनाह वाले कामों और फजूल कामों से बचाने की आदत बना लें। अल्लाह पाक से दुआ है, जो कुछ सुना उसको याद रखने और दूसरों तक पहुंचाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। सल्लल्लाहु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। जी तो बच्चों, सेगमेंट है वापसी का सफर वहाँ की बातें। जी तो बच्चों, आज हमारे साथ कुछ बच्चे मौजूद हैं, हम इनसे सवालात करेंगे और ये हमें जवाबात देंगे। जी तो बच्चों, आज हमने मेवाशा कब्रिस्तान में मुफ्ती मोहम्मद अमीन कादरी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार शरीफ पर हाज़िरी दी, इनके सीरत के बारे में मालूमात सुनी, इसके अलावा और भी दीनी नॉलेज हासिल की। अब आप बताइए, आप सब क्या कहना चाहेंगे? कौन बताएगा? आप बताएं। अल्हम्दुलिल्लाह, आज भी हमारी दीनी नॉलेज में इनकी इल्मी खिदमत सुनकर बहुत सारा इजाफा हुआ। आप रहमतुल्लाह अलैह दीनी खिदमत करते हुए इस दुनिया से रुखसत हुए। माशाअल्लाह। और कोई बच्चा बताएगा? आप बताएं। जी बताइए। अल्हम्दुलिल्लाह, आज भी हमें साहिब मज़ार की बारगाह में खड़े होकर दुआ मांगने का मौका मिला। अल्लाह पाक हमारी हर नेक और जायज़ दुआ कबूल फरमाए। आमीन आमीन। जी उवैस भाई। माशाअल्लाह। और कोई बच्चा बताएगा? आप बताएं। अल्लाह पाक के करम से आज हमने ऐसे बुजुर्ग के मज़ार की ज़ियारत की जिन्होंने अक़ीदा ख़ुत्म नबूवत पर ज़बरदस्त काम किया। अल्लाह पाक साहिब मज़ार का फैज़ हमें भी अता फरमाए। आमीन आमीन। और कोई बच्चा बताएगा? आप बताएं। साहिब मज़ार की सीरत के बारे में सुना। आप रहमतुल्लाह अलैह की मेहनत से दीन इस्लाम के मुख्तलिफ शोबों में काम करने वाले अजीम शागिर्द तैयार हुए जो आज दीन इस्लाम की अच्छी खिदमत कर रहे हैं। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। अच्छा, ये तो बताएं कि आज हमने कौन सी सुन्नत सीखी है? आप बताइए। सफ़र की सुन्नतें। बिल्कुल सही कहा आपने। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा आज का सफर भी अल्लाह पाक के करम से बहुत ज़बरदस्त रहा। हम अल्लाह पाक से दुआ भी करते हैं कि अल्लाह पाक हमारी आज की हाज़िरी को कबूल फरमाए। आमीन बिजाहि नबील अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, इसी के साथ हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ। फिर मिलेंगे एक नई एपिसोड में एक नए मज़ार शरीफ की ज़ियारत करवाने के लिए। और अगली बार हम किस मज़ार शरीफ पर जाएंगे इसके लिए इंतज़ार फरमाएं हमारी अगली एपिसोड तक। दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। सल्लल्लाहु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। बच्चों का मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया